सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ और पूरे पाकिस्तान का शुक्र अदा करती हूँ कि जिस तरह उन्होंने मोहम्मद नवाज शरीफ जो 3 दफ़ा पाकिस्तान की आवाम से मुंतखब वज़ीर आज़म बने, उनका जिस तरह वतन वापसी पे फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और आपने देखा कि एक तो पंडाल के अंदर जो मजमा था, उसके अलावा जो पेशावर से लोग आने थे, जो रावलपिंडी से लोग आने थे और जो बाकी पंजाब के अजला से लोग आने थे, वो कम्प्लीटली रिंग रोड, मोटरवेज, बाबू साबू इंटरचेंज, सयाल, सुखे की, काला शाह काकू वाली साइड कम्प्लीटली चोक्ड थी जब मियाँ साहब की तकरीर हो रही थी। और वो लोग कितने कितने घंटों का सफ़र करने के बावजूद वो उस ट्रैफिक ब्लॉक की वजह से, क्योंकि इतना ज़्यादा आदमी, इतना ज़्यादा लोग, इतनी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन पाकिस्तान की तारीख में, और ये हम नहीं कह रहे, ये वो लोग कह रहे हैं जो नज़र भी रखते हैं, जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, मीडिया कह रहा है, क्योंकि मीडिया ने अपने कैमरे के ज़रिए जब मियाँ साहब तकरीर कर रहे थे तो उस वक्त जो इन जगहों के ऊपर हालात थे वो दिखाए। तो मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का ऐसा इस्तकबाल किया और ये पैगाम दिया, पूरे पाकिस्तान ने ये पैगाम दिया है। गिलगित बल्तिस्तान से लोग आए हुए थे, आज़ाद कश्मीर से लोग आए हुए थे, इसी तरह इस्लामाबाद से लोग आए हुए थे, बलूचिस्तान से 2-2 दिन का सफ़र करके लोग आए, सिंध से लोग आए, खैबर पख्तूनख्वा से लोग आए। मतलब इस किस्म का इस्तकबाल करने पे मैं पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश करती हूँ, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। और औरतें 9-9 घंटे जुलूसों में फंसी रहीं और जो पूरी एक कैरिंग कैपेसिटी होती है सड़कों की, उससे ज़्यादा लोग जो थे वो अल्हम्दुलिल्लाह मोबिलाइज थे। और ये इस चीज़ की निशानदही करता है कि आज भी पाकिस्तान को ये यकीन है, पाकिस्तानी अवाम को ये यकीन है कि आज की मुश्किलात में घिरा पाकिस्तान सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अल्लाह ताला के फजल से, अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह की बरकत से सिर्फ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब निकाल सकते हैं। और वो इसलिए, जैसे कि उन्होंने अपनी तकरीर में कहा, कि वो इसलिए कि 2017 में महंगाई नहीं थी मुल्क में, बिजली के बिल नहीं थे इस तरह के, बिजली महंगी नहीं थी, गैस महंगी नहीं थी, आटा चीनी महंगी नहीं थी, रोटी महंगी नहीं थी, अवाम के पास रोजगार थी, सीपेक था, डेवलपमेंट थी, मोटरवेज थे, बिजली के मंसूबे थे, लोड शेडिंग ख़त्म थी, दहशतगर्दी ख़त्म थी, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक वकार था। यही बातें उन्होंने की। तो फिर क्या हुआ? साजिशें करके, झूठे इल्ज़ामात करके, प्रोपेगेंडा करके, रियासती मशीनरी को इस्तेमाल करके एक शख्स को निकालने की खातिर मुल्क से खुशहाली और तरक्की निकाल दी। क्यों? आज जब एक शख्स बिजली का बिल लेता है तो उसके पास 2017 का भी बिजली का बिल है जो मियाँ साहब ने दिखाया था। आज अगर रोटी 20 रुपए की देता है तो 2017 में वो 5 रुपए की रोटी भी लेता था। आज अगर गैस की लोड शेडिंग होती है, गैस नहीं मिलती, तो ये तमाम वो चीज़ें जो पाकिस्तान की अवाम जानती है। और यही वो वजह है कि सब कुछ जानते हुए मियाँ साहब का इस्तकबाल पाकिस्तान इसलिए करने निकला क्योंकि आज भी आखिरी उम्मीद पाकिस्तान की अवाम को मोहम्मद नवाज शरीफ से। और पाकिस्तान में तरक्की के मंसूबे, पाकिस्तान का मेमार और पाकिस्तान की खिदमत करने वाला वापस आया। इसका इस्तकबाल करके पाकिस्तान की अवाम ने ये पैगाम दिया है कि उनको आज खुशहाली की ज़रूरत है, इत्तेहाद की ज़रूरत है, तरक्की की ज़रूरत है, महंगाई में कमी की ज़रूरत है। आज नौजवान को रोज़गार की ज़रूरत है। नौजवान के हाथ में पेट्रोल बम देने की नवाज शरीफ ने बात नहीं की, नौजवान के हाथ में रोज़गार देने की नवाज शरीफ ने बात की है। अपने दोस्त ममालिक को नाराज़ करने की बात नहीं की, अपने सियासी वेस्टेड इंटरेस्ट में बात करते हुए अपने दोस्त ममालिक को साथ चलने की बात की है, किसान की खाद की सस्ता करने की बात की है, IT टेक्नोलॉजी की बात की है, मुल्क के अंदर किस तरह टैक्स का निज़ाम बेहतर हो सकता है उसकी बात की, जो 2017 में हो चुका था। जो 2017 में पाकिस्तान के पास खुशहाली थी, तरक्की थी, उसी के सफ़र को दोबारा से शुरू करने की बात की। और फिर सबसे बड़ी बात जो उस दिन मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने की है वो अमन और इत्तेहाद की है। और ये कहा है कि पाकिस्तान की अवाम के साथ मिलकर
ہم پاکستان کی عوام کو ان مشکلات سے نکالیں گے۔ میاں نواز شریف زندہ باد۔ میاں نواز شریف کے آنے پر مینار پاکستان میں یقینی طور پہ ایک بہت بڑا جلسہ جو ہے وہ ہوا اور بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ آئے اس میں خوش ہوتے ہیں، لیکن اگلے دن ہی پی ٹی آئی کو کانا میں جلسے کی اجازت دی گئی تھی، وہاں پولیس نے ریڈ کیا، لوگوں کو پکڑا اور جلسہ نہیں ہونے دیا۔ ایک چیز اس بارے میں بتائیے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ جب الیکشن ہوں گے تو کیا پی ٹی آئی کو بھی اسی طرح الیکشن لڑنے دیا جائے گا کہ جس طرح ماضی میں سب پارٹی کو لڑنے دیا جاتا تھا، یا اسی طرح ہوگا؟ دیکھیں، پہلی بات تو جو آپ کانا کی بات کر رہے ہیں، میں نے اخبار میں ضرور پڑھا تھا کہ انہوں نے کوئی میٹنگ، کارنر میٹنگ ٹائپ کوئی چیز کرنی تھی۔ مجھے نہیں پتا چلا کہ اس کے بعد کیا ہوا ہے، میرے پاس اس کی انفارمیشن نہیں ہے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کہا ہے کہ سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا۔ اس میں تمام سیاسی حقیقتیں پاکستان کی، تمام ادارے پاکستان کے، تمام وہ لوگ جو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں، ان سب کو بیٹھ کر بات کر کے پاکستان کو اس مشکلات سے نکالنا ہوگا۔ تو میرے خیال میں بات جو محمد نواز شریف صاحب نے کی ہے، وہ آج پاکستان مسلم لیگ نون کا جو مخالف ہے اس نے بھی ان کی تعریف کی ہے، اس نے بھی ان کی جو باتیں میاں صاحب نے اس نے اپنی تقریر میں کی ہیں اس کی تعریف کی ہے۔ اور جو آپ نے سوشل میڈیا کی بھی تھوڑی دیر پہلے بات کی، دیکھیں بہت تماشا ہو گیا، بہت پروپیگنڈا ہو گیا، بہت جھوٹ بول لیا گیا، بہت اس نوجوان نسل کو انتشار، فساد اور 9 مئی کا واقعہ آپ کے سامنے اس کا عملی ثبوت ہے۔ بہت یہ جو گالم گلوچ، معاشرے کی تباہی بہت ہو گئی، اس کی بھی نشاندہی محمد نواز شریف صاحب نے اپنی اس میں کی ہے۔ تو آپ کے پاس دو صورتحال ہیں، یا آپ بچوں کو ٹویٹر پہ، فیس بک پہ بٹھا کر جھوٹ اور پروپیگنڈا کروا لیں، میمز بنوا لیں، دوسروں کی تضحیق کرا لیں۔ میں نے اس دن بھی مسجد نبوی کی بات کی تھی۔ اور آپ کے پاس دوسرا راستہ ہے کہ اسی نوجوان نسل کو مثبت سوچ کے ساتھ ملک کی ترقی میں، فیصلہ سازی میں ان کا حصہ ڈلوا دیں۔ اور یہی مقصد ہے محمد نواز شریف صاحب کا، یہی مقصد ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا، اور یہی ضرورت ہے اس وقت پاکستان کی۔ میرے خیال میں آپ نے تقریر میاں صاحب کی سنی ہوگی، ان کا جو ایتھوس تھا وہ یہی تھا کہ پاکستان کی عوام کا جو ووٹ ہے، پاکستان کی عوام کا جو حق ہے، جو وہ ووٹ ڈال کے اپنے نمائندوں کو چنتی ہے، جب اس کے اوپر شب خون مارا جاتا ہے، جب سازش کی جاتی ہے، تو ملک جو ہے وہ حادثے کا شکار ہوتا ہے۔ یہ بات انہوں نے کیٹیگورک الفاظ میں کی، اور انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ اس قسم کے حادثے کا جس کی عوام متحمل نہیں ہو سکتی اور جس کا خمیازہ پاکستان کی عوام کو بھگتنا پڑتا ہے، اس کو بچنے کے لیے، عوام کو اس سے بچانے کے لیے سب کو اکٹھا بیٹھنا پڑے گا۔ میڈم یہ بتائیے گا، آج میاں صاحب مری جا رہے ہیں اسلام آباد، ان کی کیا کیا ایکٹیویٹیز رہیں گی؟ تھوڑا سا یہ بھی بتا۔ جی میں سب کچھ بتاتی رہوں گی، جیسے ہم خبر آپ لوگوں کو میاں صاحب کا جب آنے کا تھا آپ لوگوں کو بتاتے رہے ہیں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عوام اور پاکستان بنانے میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی YouTube چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔